फारूक रहमानी साहब, हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के कन्वीनर महमूद अहमद सागर साहब, और इसके अलावा कश्मीर असम्बली के मेंबरान और कश्मीर कमेटी से, कश्मीर सेल से और आल पाकिस्तान हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के जितनी भी क़यादत है, यहाँ पर मीडिया के हमारे दोस्त मुख्तलिफ़ फोरम से जो है बैठे हुए हैं, मुख्तलिफ़ तंजीमों से ताल्लुक़ रखने वाले अहबाब, आप सबको मेरा अस्सलाम वालेकुम। आज हम यौम इल्हाक़ पाकिस्तान मना रहे हैं और क्योंकि गिलगित बल्तिस्तान कश्मीर डिस्प्यूट की तीसरी इकाई है, हम ये समझते हैं कि जहाँ इंटरनेशनली कश्मीर की बात होगी वहाँ गिलगित बल्तिस्तान की बात भी हो, क्योंकि आज हम 77 बरसों से अगर पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है, सेनेट में नहीं है, कौमी असम्बली में नहीं है, जो बुनियादी कश्मीरी काज है जिसके लिए हम खड़े हैं। और मैं समझता हूँ कि आज के दुनिया का जो अलमिया है इंसानों का, वो कश्मीर के इंसान हो या गिलगित बल्तिस्तान के इंसान हो, आज भी दुनिया में वाहिद टेरिटरीज हैं जहाँ पे जुड़ने की बातें चल रही हैं, जहाँ पे जुड़ने की तहरीकें चल रही हैं। दुनिया में ऐसा कोई खित्ता नहीं जहाँ पे मिलने की बात की जा रही हो, जुड़ने की बात की जा रही हो, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के अंदर वो पेट्रियाटिक लोग मौजूद हैं, वो इंसान बसते हैं जो अपने अलमिया की तो बात करते हैं लेकिन वो इस्तेहकाम पाकिस्तान की भी बात करते हैं। और आज भी हमारा हिंदुकुश और कराक्रम के पहाड़ों में बसने वाले 20 लाख मकीन, वो के इसी तरह 1947 में हमने आपकी तरह की एक डोगरा सरकार को वहाँ से भगाया था और हमारे फोर फादर्स ने ब्रिगेडियर घनसारा सिंह जो डोगरा स्टेट के जो भी था सूबे का गवर्नर थे, उनको सरेंडर करवाया और गिलगित बल्तिस्तान को 1 नंबर में गिलगित और 1948 में बल्तिस्तान और 52 में इंतजामी तौर पर दार तांगीर, ये तीनों इकाइयाँ मिलकर गिलगित बल्तिस्तान बनता है। और ये गिलगित बल्तिस्तान आज भी अपने कॉन्स्टिट्यूशनल सवाल के पीछे खड़ा है। तो इस बात पे हमें इसलिए दिक्कत नहीं है कि हम ये समझते हैं कि कश्मीर का जो काज है इससे बड़ा है। और आज कश्मीर का जो अलमिया है वो कश्मीर लुटे पिटे काफिले श्रीनगर के अंदर जो जुर जफा और जुल्म की चक्की में पिसे हुए जो इंसान हैं, उन पर जिंदगी की दरवाजे हर रोज बंद किए जा रहे हैं। हम तो यहाँ पे बैठे हुए हैं लेकिन श्रीनगर को और जम्मू का जबर शायद आपके सामने हो। हम तो देखते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं, हमें लगता है कि सदी में दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई, लेकिन कश्मीरी अपनी फंडामेंटल राइट्स की जंग लड़ रहे हैं, अपनी नामोस की जंग लड़ रहे हैं, अपनी आइडेंटिटी की जंग लड़ रहे हैं और अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं। मेरे दोस्तों, 19 जुलाई 1947 को जम्मू कश्मीर के अंदर सरदार इब्राहिम खान की रहाइशगाह पर एक करारदाद मंजूर हुई थी। वो करारदाद इल्हाक़ पाकिस्तान था। वो ये करारदाद उस तरह की करारदाद थी जब गिलगित बल्तिस्तान को 47 में आज़ाद करके मीर ऑफ नगीर और मीर ऑफ हुंजा ने मिस्टर जिना को खत लिखे थे कि हम एक आइडियोलॉजिकल कमिटमेंट के तहत हमने डोगरा को भगाया है, हम उस मुल्क का हिस्सा बनना चाहते हैं जो कलमे के नाम पर वजूद में आया हो, जो इंसानी बुनियादों पर वजूद में आया हो, और एक ऐसी ममलकत जिसने इंसानियत की गारंटी दी हो, जिनमें इंसानी के हुकूक की जमानत दी गई हो, जिनमें अक़लियतों के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ दिया गया हो। ये वो बुनियादी नुक्ता नज़र था, ये वो बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का नज़रिया था जिसकी बुनियाद पर गिलगित बल्तिस्तान के लाखों लोगों ने अनकंडीशनल इस मुल्क में शामिल होने का फैसला किया। और इसी तरह की एक करारदाद जुलाई की है, 19 जुलाई 1947 को। उस करारदाद के अंदर ये फैसला हुआ कि हम पाकिस्तान में शमूलियत चाहते हैं, हम पाकिस्तान का हिस्सा हैं और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की बुनियाद पर है। और ये नज़रिया, ये करारदाद बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के साथ कश्मीरियों की जुग्राफियाई, तहजीबी, नज़रियाती तहफ़्फ़ुज़ की एक गम्माज़ी थी और इसके अंदर वो जड़ें मौजूद थी, वो तहजीब की, वो नज़रियात की और वो जुग्राफिया की पूरी तरह। आज इस करारदाद की ज़रूरत, हम इस तरह के सेमिनार्स तो करते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि आज की अहद में इस करारदाद की ज़रूरत बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। आप देख रहे हैं कि हिंदुस्तान के एक तरफ की जो मज़ालिम है जम्मू कश्मीर के ऊपर, वहाँ अक्सरियत को अक़लियत में बदलने का हरबा आज से नहीं है, कई सालों से वहाँ पे जारी है, जबकि दूसरी तरफ वहाँ का जो जबर और जुल्म है
وہاں کے انسانوں پر زندگی تاریخ کر دی گئی ہے، جبر کی نئی تاریخیں رقم کی جا رہی ہے۔ اور آج کے ماحول کے ہم سمجھتے ہیں گلگت بلتستان کے لوگ بھی پولیٹیکل رائٹس، کانسٹیٹیوشنل رائٹس اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ہندوستان کا بڑھتے ہوئے مظالم کو جموں کے انسانوں کو روکا جائے، ان کا رستہ روکا جائے۔ وہاں ناموسیں لوٹی جا رہی ہیں، عالمی برادری اور جتنے بھی رہائش سفارتکار ہمارے ملک کی وہ پوری طاقت کے ساتھ اس جنگ کو لڑے کہ ہماری خواتین کی، ہماری ماؤں بہنوں کی ناموس کو، ان کا جو تار تار کر رہے ہیں ان کا رستہ روکے، وہاں جو جموں میں جبر ہے اس کا رستہ روکے، وہاں پہ جو مظالم ہے اس کا رستہ روکے۔ اور آج ہم اس دن کو اس لیے مناتے ہیں، ہمارے اس ملک کے ساتھ جو جڑت ہے وہ نظریاتی بنیادوں پہ ہے۔ اور یاد رکھیں نظریہ بہت بڑا نظریہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا نظریہ ہے، اور یہ نظریہ کسی دستاویز کا، کسی کانسٹیٹیوشن کا، کسی مخصوص جغرافیہ کا کبھی پابند نہیں رہا۔ ہم اس نظریے کے تحت آج بھی پاکستان کی سینٹیمنٹ کی بات کرتے ہیں، اسی لیے ہم کشمیر کاز کے اندر کشمیر کی تیسری اکائی یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن کے اندر اپنی جگہ پہ ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم کشمیر کاز کو ایک تو ایک مسلم اور انسانیت کی بقا کا سوال ہے، وہاں پہ جبر ہے، دوسرا اس ملک کے نیریٹو کے ساتھ آج ہم بھی کھڑے ہیں۔ اور میرے دوستو، آج کے دن سے میرا یہ پیغام ہے کہ آج جتنے بھی اس ملک کے اندر پولیٹیکل شورش زدہ علاقے ہیں یا ایک مخصوص قسم کی پولیٹیکل پولرائزیشن ہے، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں سیپریٹ ہونا چاہیے، ہمیں الگ ہونا چاہیے، اور فتنۃ الہندوستان کے جو حربے اس ملک کے طول و عرض پہ روز ہمارے جوانوں کی جوانیاں اس میں شہید ہو رہی ہے، مر رہے ہیں، کٹ رہے ہیں، اور اس انفارمیشن وارفیئر کے اندر، ایک ہائیبرڈ وارفیئر کے اندر ہمارا نوجوان شاید یہ سمجھتا ہے کہ ہم مخصوص ٹیریٹری کو لے کے دنیا میں سروائیول کریں گے۔ تو میں ان تمام پروونسز کے اندر اس طبقے کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں جو یہ سمجھتا ہے کہ وہ علیحدہ ہو کے سروائیول کرے گا۔ ان کے سامنے بنگلہ دیش ایک بہترین مثال کے طور پر موجود ہے کہ آج سے اشرو پہلے بنگال نے بھی یہ فیصلہ کیا تھا، حالانکہ آج سندھ، بلوچستان، KPK، گلگت بلتستان آزاد کشمیر کے اندر جو لوگ ہیں ان سے زیادہ تگڑے تھے، ان سے زیادہ تعداد میں تھے، ان سے بہترین وسائل کی صورت میں تھے، اس سے بہترین جغرافیہ بنگال کے پاس تھا، ان کی ایک ہی زبان تھی اور دشمن ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا، ان کو اسسٹ کر رہا تھا۔ اس کے باوجود انہوں نے جدا ہونے کا فیصلہ کر لیا اور وہ جدا ہوئے۔ لیکن آج آپ اس بنگلہ دیش کی صورتحال دیکھیں، ان کا جو قائد اعظم تھا، انہوں نے مجیب الرحمان کی تصویریں جلائے، ان کی مونومنٹ گرائے، نصاب کے اندر سے ان کا نام مٹایا گیا، اور آج بنگلہ دیش کے پرچم کے اندر پاکستان کا سبز ہلالی پرچم کا ایک حصہ شامل ہو چکا ہے۔ اس سے بڑی مثال کیا آپ کے سامنے ہے؟ ان شورش زدہ علاقوں کے اندر جس نوعیت کی تحریکیں، جن کو فطرت الہندوستان سپورٹ کر رہا ہے، جن کو دشمن سپورٹ کر رہے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں ہماری بقا کا سوال اس نظریے کے اندر ہے، اور اس نظریے کے اندر میں سمجھتا ہوں پاکستان دنیا کا وہ واحد ملک ہے جس میں اقلیتوں کو سرکاری طور پہ پروٹیکشن دی گئی ہے۔ کیا ہندوستان کے اندر ایسا ہے؟ RSS کو کون سپورٹ کر رہا ہے؟ وہ RSS کے گنڈے جو سرکاری چھتری میں جا کر مسلم نام سنتے اس کا گلا کاٹتے ہیں۔ کیا پاکستان کے اندر کسی متشدد تنظیم کو، کسی گروہ کو سرکاری طور پر یہ معاونت ہے کہ وہ جا کے کسی اقلیت کو تنگ کرے؟ بلکہ ہم مسٹر جناح کے اقوال کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی